अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा अकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो एनटीए यूजीसी नेट जेआरएफ, डीएसएसबी टीजीटी पीजीटी, यूपी टीजीटी पीजीटी, ईएमआरएस टीजीटी पीजीटी, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है सआदत हसन मंटू के अफसाने फुंदने के बारे में। तो लेकिन फुंदने को पढ़ने से पहले हम लोग सआदत हसन मंटू के बारे में पढ़ेंगे। तो नाम है सआदत हसन और कलमी नाम है मंटू। और मंटू स्कूल, कॉलेज और मोहल्ले में टॉमी के नाम से मशहूर थे। मंटू के फ़र्जी नाम मुफक्किर, कॉमरेड, आदम, विटनम और ख्वाजा ज़हीरुद्दीन थे। मंटू 11 मई 1912 को सिमराला, ज़िला लुधियाना, पंजाब में पैदा हुए थे। मंटू का इंतकाल 43 साल की उम्र में बारज़े तपेदिक 18 जनवरी 1955 को लाहौर में हुआ था और मियानी साहब लाहौर में दफन किए गए थे। मंटू महज 42 साल 8 माह और 4 दिन जिए थे। किसी ने बड़ा नामवर अफसाना निगार था से तारीख़ वफ़ात निकाली है। सआदत हसन का ताल्लुक़ कश्मीर के मंटू ज़ात से है और मंटू के वालिद का नाम ख्वाजा गुलाम हसन था और वालिदा का सरदार बेगम और दादा का ख्वाजा जमालुद्दीन। मंटू के जद्दे आला ख्वाजा रहमतुल्लाह कारोबार के सिलसिले में 19वीं सदी के अवाइल में कश्मीर से तर्क वतन करके पंजाब चले आए थे। मंटू एमए व मेडिकल स्कूल अमृतसर में 4वीं जमात में दाखिल हुए थे। मंटू 10वीं के इम्तिहान में 3 बार फेल हुए थे और 4थी कोशिश में मुस्लिम हाई स्कूल अमृतसर से 1931 में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया था। और हैरत की बात यह है कि वो बराबर उर्दू के मजमून में ही फेल हुए। मंटू एमए व कॉलेज अमृतसर के तालिब इल्मी के ज़माने में कॉलेज मैगज़ीन हिलाल के मुदीर मुकर्रर हुए। मंटू ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1935 में दाखिला लिया था मगर तालीम जारी ना रख सके थे। मंटू के असातिज़ा ख्वाजा मोहम्मद उमर जान, फैज़ अहमद फैज़, साहबजादा महमूदुज़्ज़फ़र। मंटू की शादी 26 अप्रैल 1929 को सफ़िया बेगम बिन्त ख्वाजा कमरुद्दीन से हुई थी। मंटू के 4 औलाद थी, एक बेटा आरिफ और 3 बेटियां निकहत, नुज़हत, नुसरत। मंटू के अदबी रहनुमा बारी अलैग हैं। जैसा कि खुद मंटू ने कहा है कि आजकल मैं जो कुछ हूँ उसके बनाने में सबसे पहला हाथ बारी साहब का है। अगर अमृतसर में उनसे मुलाकात ना होती और मतवातिर 3 महीने मैंने उनकी सोबत में ना गुजारे होते तो यकीनन मैं किसी और ही रास्ते पर कामज़न होता। मंटू की पहली तारीख बारी साहब की ज़ेरे अदालत शाये होने वाले अखबार मसावत में शाये हुई थी और मंटू ने अपने अदबी सफ़र का आगाज़ उर्दू रोज़नामा में कालम नगारी से किया था। मंटू ने अपना अव्वलीन अफसाना तमाशा के उन्वान से लिखा था जो बारी अलैग की अदालत में शाये होने वाले हफ्त रोज़ा खल्क अमृतसर के पहले शुमारे में शाये हुआ था। बाद में उसे मंटू ने अपने पहले अफसानवी मजमूए में शामिल किया। मंटू को 2 बार पागल खाने में दाखिल होना पड़ा। मंटू जनवरी 1948 में हिजरत करके पाकिस्तान चले गए थे। मंटू का अफसाना तरक्की पसंद एक तंज़िया अफसाना है जो मंटू के इब्तदाई अफसानों में शामिल है और जो पहली दफ़ा अलीगढ़ मैगज़ीन से शाये हुआ। मंटू का अफसाना बदतमीज़ भी एक तंज़िया अफसाना है जिसमें तरक्की पसंदों की ज़ाती कमज़ोरियों को निशाना बनाया गया है। अब मंटू के कुछ इकवाल हैं जैसे कि मुझे हमेशा आज से गज़ रही है, गुज़रे हुए कल या आने वाले कल के मुताल्लिक मैंने कभी नहीं सोचा, जो होना था हो गया, जो होने वाला है हो जाएगा। हाँ, ऐसी कहानी लिखने का फ़ायदा ही क्या है कि हर फादर छूटते ही हर नत्थु खैरूस समझ जाए। मैं इश्क के बारे में सोचता हूँ तो सिर्फ शहवानियत ही नज़र आती है। औरत को शहवानियत से अलग करके देखता हूँ तो फिर पत्थर की मूरत रह जाती है। दुनिया में जितनी लानतें हैं भूख उसकी माँ है और ये भूख गद्दागरी सिखाती है, जुराइम के तरगीब देती है, असमत फरोशी पर मजबूर करती है। चक्की पीसने वाली औरत जो दिन भर काम करती है और रात को इत्मीनान से सो जाती है मेरे अफसानों की हीरोइन नहीं हो सकती। मेरी हीरोइन चकले की एक रंडी हो सकती है जो रात को जागती है और दिन को सोने में कभी कभी ये डरावना ख्वाब देखकर उठ बैठती है कि बुढ़ापा उसके दरवाजे पर दस्तक देने आया है। मैं गलाजत को छुपाता नहीं बल्कि उसे साफ़ करता हूँ। ज़माने के जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं अगर आप उससे नावाकिफ़ हैं
اور تو میرے افسانے پڑھیے۔ اگر آپ ان افسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زمانہ ناقابل برداشت ہے۔ اگر ویشیا کا ذکر فحش ہے تو اس کا وجود بھی فحش ہے۔ اگر اس کا ذکر ممنوع ہے تو اس کا پیشہ بھی ممنوع ہونا چاہیے۔ ویشیا کے پیشے کو مٹانے اور اس کا وجود خود مٹ جائے گا۔ جو چیز ہے اس کو منوعاً کیوں نہیں پیش کیا جائے؟ ٹاٹ کو ایٹلس کیوں بنایا جائے؟ غلاظت کے ڈھیر کو عود عنبر کے انبار میں کیوں تبدیل کیا جائے؟ حقیقت سے انحراف کیا ہمیں بہتر انسان بننے میں ممد و معاون ہو سکتا ہے؟ تو اب ہم لوگ پڑھیں گے فندنے، لیکن فندنے کو پڑھنے سے پہلے ہم لوگ ان کی فہرست دیکھیں گے جسے اطہر پرویز نے لکھا ہے۔ تو پہلا جو ہے نیا قانون ہے، دوسرا ہے کالی شلوار، تیسرا ہے ہتک اور چوتھا ہے محمد بھائی، پانچواں ہے بو، چھٹا ہے موزیل، ساتواں ہے ٹھنڈا گوشت، آٹھواں ہے بابو گوپی ناتھ، نواں ہے کھول دو، 10واں ہے ممی، 11 ہے ٹوبا ٹیک سنگھ، 12 ہے سڑک کے کنارے، 13 ہے جانکی اور 14 ہے فندنے۔ اب فندنے کے بارے میں ہم لوگ پڑھیں گے۔ کوٹھی سے ملحقہ وسیع و عریض باغ میں جھاڑیوں کے پیچھے ایک بلی نے بچے دیے تھے جو بلّا کھا گیا تھا۔ پھر ایک کتیا نے بچے دیے جو بڑے بڑے ہو گئے تھے اور جو دن رات کوٹھی کے اندر باہر بھونکتے اور گندگی بکھیرتے رہتے تھے۔ ان کو زہر دے دیا گیا تھا، ایک ایک کر کے سب مر گئے تھے، ان کی ماں بھی۔ ان کا باپ معلوم نہیں کہاں تھا، وہ ہوتا تو اس کی موت بھی یقینی تھی۔ جانے کتنے برس گزر چکے تھے، کوٹھی سے باغ کی جھاڑیاں سینکڑوں ہزاروں مرتبہ کتری بیونتی کاٹی چھانٹی جا چکی تھی۔ کئی بلیوں اور کتیوں نے ان کے پیچھے بچے دیے تھے جن کا نام و نشان بھی نہ رہا تھا۔ اس کی اکثر بدعت مرغیاں انڈے دے دیا کرتی تھیں جن کو ہر صبح وہ اٹھا کر اندر لے جاتی تھی۔ اسی باغ میں کسی آدمی نے ان کے نوجوان ملازمہ کو بڑی بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ اس کے گلے میں اس کا فندنوں والا سرخ ریشمی آزار بند جو اس نے 2 روز پہلے پھیری والے سے 8 آنے میں خریدا تھا پھنسا ہوا تھا۔ اس روز سے قاتل نے پینچ دیے تھے کہ اس کی آنکھیں باہر نکل آئی تھیں۔ اس کو دیکھ کر اس کو اتنا تیز بخار چڑھا تھا کہ وہ بے ہوش ہو گئی تھی اور شاید ابھی تک بے ہوش تھی، لیکن نہیں، ایسا کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس لیے کہ اس کے قتل کے بعد مرغیوں نے انڈے نہیں بلیوں نے بچے دیے تھے اور ایک شادی ہوئی تھی کتیا تھی جس کے گلے میں لال دوپٹہ تھا، مہکشی جھلمل جھلمل کرتا، اس کی آنکھیں باہر نکلی ہوئی تھیں، اندر دھسی ہوئی تھیں۔ باغ میں بینڈ بجا تھا، سرخ وردیوں والے سپاہی آئے تھے جو رنگ برنگی مشقیں بغلوں میں دبا کر منہ سے عجیب عجیب آوازیں نکالتے تھے۔ ان کی وردیوں کے ساتھ کئی فندنے لگے تھے جنہیں اٹھا اٹھا کر لوگ اپنے آزار بند میں لگاتے جاتے تھے، پر جب صبح ہوئی تھی تو ان کا نام و نشان تک نہیں تھا، سب کو زہر دے دیا گیا تھا۔ دلہن کو جانے کیا سوجھی، کمبخت نے جھاڑیوں کے پیچھے نہیں اپنے بستر پر صرف ایک بچہ دیا جو بڑا گلگو تھنالال فندنا تھا، جس کی ماں مر گئی، باپ بھی، دونوں کو بچے نے مارا۔ اس کا باپ معلوم نہیں کہاں تھا، وہ ہوتا تو اس کی موت بھی ان دونوں کے ساتھ ہوتی۔ سرخ وردیوں والے سپاہی بڑے بڑے فندنے لٹکائے جانے کہاں غائب ہوئے کہ پھر نہ آئے۔ باغ میں پلے گھومتے تھے اور اسے گھورتے تھے، اس کو چھیچڑوں کی بھری ہوئی ٹوکری سمجھتے تھے، حالانکہ ٹوکری میں نارنگیاں تھیں۔ ایک دن اس نے اپنی 2 نارنگیاں نکال کے آئینے کے سامنے رکھ دیں، اس کے پیچھے ہو کے اس نے اس کو دیکھا مگر وہ نظر نہ آئی۔ اس نے سوچا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ چھوٹی ہیں، مگر وہ اس کے سوچتے سوچتے ہی بڑی ہو گئی اور اس نے ریشمی کپڑے میں لپیٹ کر آتش دان پر رکھ دی۔ اب کتے بھونکنے لگے، نارنگیاں فرش پر لڑھکنے لگیں، کوٹھی کے ہر فرش پر اچھلیں، ہر کمرے میں کودیں
और उछलती कूदती बड़े बड़े बागों में भागने दौड़ने लगीं। कुत्ते उनसे खेलते और आपस में लड़ते झगड़ते रहे। जाने क्या हुआ, इन कुत्तों में 2 जहर खाकर मर गए, जो बाकी बचे वो उनकी अधेड़ उम्र की हट्टी कट्टी मुलाजमा खा गई। ये इस नौजवान की जगह आई थी जिसको किसी आदमी ने कत्ल कर दिया था, गले में उसके फंदनों वाले अज़ारबंद का फंदा डालकर। उसकी माँ थी अधेड़ उम्र मुलाजमा से उम्र में 6-7 बरस बड़ी। उसकी तरह हट्टी कट्टी नहीं थी। हर रोज़ सुबह शाम मोटर में सैर को जाती थी और बिदाते मुर्गियों की तरह दौरे दूर दराज बागों में झाड़ियों के पीछे अंडे देती थी। उनको वो खुद उठाकर लाती थी, ना ड्राइवर। आमलेट बनाती थी जिसके दाग कपड़ों पर पड़ जाते थे, सूख जाते तो उनके बाग में झाड़ियों के पीछे फेंक देती थी। जहाँ से चलिए उठा कर ले जाती थी। एक दिन उसकी सहेली आई। पाकिस्तान मेल मोटर नंबर 9612 PL। बड़ी गर्मी थी। डैडी पहाड़ पर थे, मम्मी सैर करने गई थी। पसीने छूट रहे थे। उसने कमरे में दाखिल होते ही अपनी ब्लाउज़ उतारी, पंखे के नीचे खड़ी हो गई। उसके दूध उबले हुए थे जो आहिस्ता आहिस्ता ठंडे हो गए। उसके दूध ठंडे थे जो आहिस्ता आहिस्ता उबलने लगे। आखिर दोनों दूध हिल हिल कर गुनगुने हो गए और खट्टी लस्सी बन गए। इस सहेली का बैंड बज गया, मगर वो वर्दी वाले सिपाही फंदने पखाने नहीं आए। नचाने नहीं आए। उनकी जगह पीतल के बरश थे, छोटे और बड़े, जिनसे आवाज़ें निकलती थीं, गर्जदार और धीमी और गर्जदार। ये सहेली जब फिर मिली तो उसने बताया कि वो बदल गई है, सचमुच बदल गई थी। उसके अब 2 पेट थे, एक पुराना दूसरा नया। एक के ऊपर दूसरा चढ़ा हुआ था। उसके दूध फटे हुए थे। फिर उसके भाई का बैंड बजा। उधर उमर की हट्टी कट्टी मुलाजमा बहुत रोई। उसके भाई ने उसे बहुत दिलासा दिया। बेचारी को अपनी शादी याद आ गई थी। रात भर उसके भाई और उसकी दुल्हन की लड़ाई होती रही। वो रोती रही, वो हंसता रहा। सुबह हुई तो हट्टी कट्टी अधेड़ उम्र की मुलाजमा उसके भाई को दिलासा देने के लिए अपने साथ ले गई। दुल्हन को नहला दिया गया। उसके सलवार में उसका लाल फंदनों वाला अज़ार बंद पड़ा था। मालूम नहीं ये दुल्हन के गले में क्यों न बांधा गया। उसकी आंखें बहुत मोटी थीं। अगर गला ज़ोर से घोंटा जाता तो वो ज़बह किए हुए बकरे की आँखों की तरह बाहर निकल आती और उसको बहुत तेज़ बुखार चढ़ता। मगर पहला तो अभी तक उतरा नहीं। हो सकता है उतर गया हो और ये नया बुखार हो जिसमें वो अभी तक बेहोश है। उसकी माँ मोटर ड्राइवर सीख रही थी। बाप होटल में रहता था। कभी कभी आता है और अपने लड़के से मिलकर चला जाता है। लड़का कभी कभी अपनी बीवी को घर बुला लेता है। अधेड़ उम्र की हट्टी कट्टी मुलाजमा को 2-3 रोज़ के बाद कोई याद सताती है तो रोना शुरू कर देती है। वो उसे दिलासा देता है और वो उसे पुचकारती है और दुल्हन चली जाती है। अब वो और दुल्हन भाई भाभी दोनों सैर को जाती हैं। सहेली भी पाकिस्तान मेल मोटर 9612 PL सैर करते करते अजंता जा निकलती है, जहाँ तस्वीरें बनाने का काम सिखाया जाता है। तस्वीरें देखकर तीनों तस्वीरें बन जाती हैं। रंग ही रंग, लाल पीले हरे नीले, सब के सब चीखने वाले हैं। उनको और इन रंगों का खालिक चुप कराता है। उसके लंबे लंबे बाल हैं, सर्दियों और गर्मियों में, और कोट पहनता है। अच्छी शक्ल सूरत का है। अंदर बाहर हमेशा खड़ाऊ इस्तेमाल करता है। अपनी रगों को चुप कराने के बाद खुद चीखता शुरू करता है। उसको ये तीनों चुप कराती हैं और बाद में खुद चिल्लाने लगती हैं। तीनों इज्तिमा में मुजर्रद आर्ट के सैकड़ों नमूने बनाती रहीं। एक की हर तस्वीर में औरत के 2 पेट होते हैं, मुख्तलिफ रंगों के। दूसरी की तस्वीरों में औरत अधेड़ उम्र की होती है, हट्टी कट्टी। तीसरे की औरतों तस्वीरों में फंदने ही फंदने।
आज़ारबंद का गुच्छा। मुजर्रिद तस्वीरें बनती रहीं मगर तीनों के दूध सूखते रहे। बड़ी गर्मी थी, इतनी कि तीनों पसीने में शराबोर थीं। खस लगे हुए कमरे के अंदर दाखिल होते ही उन्होंने अपने ब्लाउज़ उतारे और पंखे के नीचे खड़ी हो गई। पंखा चलता रहा। दूधों में ठंडक पैदा हुई और ना गर्मी। इससे कि मम्मी दूसरे कमरे में थी। ड्राइवर उसके बदन में मोबिल ऑयल पोंछ रहा था। डैडी होटल में था जहां उसकी लेडी स्टेनोग्राफर माथे पर योडी क्लोन मिल रही थी। एक दिन उसका भी बैंड बज गया। उजाड़ बाग फिर रौनक हो गया। गमलों और दरवाज़ों को आतिश अजंता स्टूडियो के मालिक ने की थी। बड़ी बड़ी गहरी लिपस्टिक उसके बिखरे हुए रंग देखकर उड़ गईं। एक जो ज़्यादा स्याही माइल थी, इतनी अड़ी कि वहीं गिर कर उसकी शादी हो गई। उसकी और उसी लिबास का डिज़ाइन भी उसने तैयार किया था। उसने उसके हज़ारों सिमतें पैदा कर दी थी। मैं ऐन सामने से देखो तो वो मुख्तलिफ़ किस्म के आज़ारबंदों का बंडल मालूम होती थी। ज़रा इधर हट जाओ तो फलों की टोकरी थी। एक तरफ हट जाओ तो खिड़की पर पड़ा हुआ फुलवारी का पर्दा। अक़ब में चले जाओ तो कुचले हुए तरबूज का ढेर। ज़रा ज़ाविया बदल कर देखो तो टमाटो नाश से भरा हुआ मर्तबान। ऊपर से देखो तो यगाना आर्ट, नीचे से देखो तो मिराजी की मुबहम शायरी। फ़न शनास निगाहें अश कर उठी। दूल्हा इस कदर मुतासिर हुआ था कि शादी के दूसरे रोज़ ही उसने तय कर लिया था कि वो भी मुजर्रिद आर्टिस्ट बन जाएगा। चुनांचे अपनी बीवी के साथ वो अजंता गया, जहाँ उन्हें मालूम हुआ कि उनकी शादी हो रही है और वो चंद रोज़ से अपने होने वाली दुल्हन के हाँ ही रहता है। उसके होने वाली दुल्हन वही गहरे रंग की लिपस्टिक थी जो दूसरे लिपस्टिकों के मुकाबले में ज़्यादा स्याही माइल थी। शुरू में चंद महीने तक उसके शौहर को उससे और मुजर्रिद आर्ट में दिलचस्पी रही, लेकिन जब इज्तना स्टूडियो बंद हो गया और उसके मालिक की कहीं से भी सुनगुन ना मिली तो उसने नमक का कारोबार शुरू कर दिया, जो बहुत नफ़ा बख्श था। उससे का कारोबार के दौरान में उसकी मुलाकात एक लड़की से हुई जिसके दूध सूखे हुए नहीं थे। ये उससे को पसंद आ गए। बैंड ना बजा लेकिन शादी हो गई। पहली अपनी ब्रश उठाकर ले गई और अलग रहने लगी। ये नाचाकी पहले तो दोनों के लिए तलखी का मौजब हुई, लेकिन बाद में एक अजीब व गरीब मिठास में तब्दील हो गई। उसकी सहेली ने जो दूसरा शौहर तब्दील करने के बाद सारे यूरोप का चक्कर लगा आई थी और अब दिक के मरीज़ थी। इस मिठास को क्यूबक आर्ट में फेंट साफ शफाफ चीनी के बेशुमार क्यूब थे जो थोहर के वादों के दरमियान इस अंदाज से ऊपर तले रखे थे कि उनसे दो शक्लें बन गई थी। उन पर शहद की मक्खियाँ बैठी रस चूस रही थीं। उनकी दूसरी सहेली ने जहर खाकर खुदकशी कर ली। जब उनको ये अलमनाक खबर मिली तो वो बेहोश हो गई। मालूम नहीं बेहोशी नहीं थी या वही पुरानी जो बड़े तेज़ बुखार के बाद ज़हूर में आई थी। उसका बाप योडी क्लोन में था जहाँ उसकी लेडी स्टेनोग्राफर का सर हिलाता था। उसकी मम्मी ने घर का सारा हिसाब किताब अधेड़ उम्र की हट्टी कट्टी मुलाजमा के हवाले कर दिया था। अब उसको ड्राइविंग आ गई थी मगर बहुत बीमार हो गई थी, मगर फिर भी उसको ड्राइवर के बिन माँ के पिल्ले का ख्याल बहुत था। वो उसको अपना मोबिल ऑयल पिलाती थी। उसकी भाभी और उसके भाई की ज़िंदगी बहुत अधेड़ और हट्टी कट्टी हो गई थी। दोनों आपस में बहुत प्यार से मिलते थे कि अचानक एक रात जबकि मुलाजमा और उसका भाई घर का हिसाब कर रहे थे, उसकी भाभी नमूदार हुई। वो मुजर्रिद थी। उसके हाथ में कलम था ना ब्रश, लेकिन उसने दोनों का हिसाब साफ कर दिया। सुबह कमरे में से जमे हुए लहू के दो बड़े बड़े फुंदने निकले जो उसकी भाभी के गले में लगा दिए गए। अब वो कदरे होश में आई। खाविंद ने
ناچاکی کے باعث اس کی زندگی تلخ ہو کر بعد میں عجیب و غریب مٹھاس میں تبدیل ہو گئی۔ اس نے اس کو ٹھوکر سا تلخ بنانے کی کوشش کی اور شراب پینا شروع کی، مگر ناکام رہی، اس لیے کہ مقدار کم تھی۔ اس نے مقدار بڑھا دی، حتیٰ کہ وہ اس میں ڈبکیاں لینے لگی۔ لوگ سمجھتے تھے کہ اب غرق ہوئی ہے اور اب غرق ہوئی، مگر وہ سطح پر ابھر آتی تھی، منہ سے شراب پونچھتی ہوئی وہ کہنے لگا آتی ہوئی۔ صبح کو جب اٹھتی تو اسے محسوس ہوتا کہ رات بھر اس کے جسم کے ذرے ذرے ڈھاریں مار مار کر روتے رہیں۔ اس کے وہ سب بچے پیدا ہو سکتے ہیں ان قبروں میں جو ان کے لیے بن سکتی تھی، اس دودھ کے لیے جو ان کا ہو سکتا تھا، بلک کر رو رہے ہیں، مگر اس کے دودھ کہاں تھے؟ وہ جنگلی پلے پی چکے تھے اور وہ اور زیادہ پیتی کہ اتھاہ سمندر میں ڈوب جائے، مگر اس کی خواہش پوری نہ ہوتی تھی۔ ذہین تھی، پڑھی لکھی تھی، جنسی موضوعات پر بغیر کسی تصنع کے بے تکلف گفتگو کرتی تھی، مردوں کے ساتھ جسمانی رشتہ قائم کرنے میں کوئی مذائقہ نہ سمجھتی تھی، مگر پھر بھی کبھی کبھی رات کی تنہائی میں اس کا جی چاہتا تھا کہ اپنی کسی بد عادت مرغی کی طرح جھاڑیوں کے پیچھے جائے اور ایک انڈا دے آئے۔ بالکل کھوکھلی ہو گئی، صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ رہ گیا تو اس سے لوگ دور رہنے لگے۔ وہ سمجھ گئی، چنانچہ وہ ان کے پیچھے نہ بھاگی، وہ اکیلی گھر میں رہنے لگی، سگریٹ پر سگریٹ پھونکتی، شراب پیتی اور جانے کیا سوچتی رہتی۔ رات کو بہت کم سوتی تھی، کوٹھی کے ارد گرد گھومتی رہتی تھی۔ سامنے کو آرٹر میں ڈرائیور کا بن ماں کا بچہ موبل آئل کے لیے روتا رہتا تھا، مگر اس کی ماں کے پاس ختم ہو گیا تھا۔ ڈرائیور نے ایکسیڈنٹ کر دیا تھا موٹر گیراج میں اور ماں اسپتال میں پڑی تھی، جہاں اس کی ایک ٹانگ کاٹی جا چکی تھی اور دوسری کاٹی جانے والی تھی۔ وہ کبھی کبھی کوارٹر کے اندر جھانک کر دیکھتی تو اسے محسوس ہوتا کہ اس کے دھوؤں کے تلچھٹ نے ہلکی سی لرزش پیدا کی، مگر اس بد ذائقہ شے سے تو اس کے بچے کے ہونٹ بھی نہ تر ہوئے۔ اس کے بھائی نے کچھ عرصے سے باہر رہنا شروع کر دیا تھا۔ آخر ایک دن اس کا خط سوئٹزرلینڈ سے آیا کہ وہاں اپنا علاج کرا رہا ہے، نرس بہت اچھی ہے، اسپتال سے نکلے ہی وہ اس سے شادی کرنے والا ہے۔ ادھیڑ عمر کی ہٹی کٹی ملازمہ نے تھوڑا زیور، کچھ نقدی اور بہت سے کپڑے جو اس کی ممی کے تھے چرائے اور چند روز کے بعد غائب ہو گئی۔ اس کے بعد اس کی ماں آپریشن ناکام ہونے کے باعث اسپتال میں مر گئی۔ اس کا باپ جنازے میں شامل ہوا۔ اس کے بعد اس نے اس کی صورت نہ دیکھی۔ اب وہ بالکل تنہا تھی، جتنے نوکر تھے اس نے علیحدہ کر دیے، ڈرائیور سمیت۔ اس کے بچے کے لیے اس نے آیا رکھ دی، کوئی بوجھ سوائے اس کے خیالوں کے باقی نہ رہا۔ وہ چاہتی تھی کہ آہستہ اس سے بھی چھٹکارا مل جائے۔ کبھی کبھار اگر کوئی اس سے ملنے آتا تو وہ اندر سے چلا اٹھتی، چلے جاؤ، جو کوئی بھی ہو تم چلے جاؤ، میں کسی سے ملنا نہیں چاہتی۔ سیف میں اس کی ماں کے بے شمار قیمتی زیورات ملے تھے، اس کے اپنے بھی تھے جن سے اس کو کوئی رغبت نہ تھی، مگر اب وہ رات کو گھنٹوں آئینے کے سامنے ننگی بیٹھ کر یہ تمام زیور اپنے بدن پر سجاتی اور شراب پی کر کنسرٹی آواز میں فحش نغمے گاتی تھی۔ آس پاس اور کوئی کوٹھی نہیں تھی، اس لیے اسے مکمل آزادی تھی۔ اپنے جسم کو تو وہ کئی طریقوں سے ننگا کر چکی تھی، اب وہ چاہتی تھی کہ اپنی روح کو بھی ننگا کر دے، مگر اس میں وہ زبردست حجاب محسوس کرتی تھی۔ اس حجاب کو دبانے کے لیے صرف ایک ہی طریقہ اس کی سمجھ میں آتا تھا کہ پیے اور خوب پیے اور اس حالت میں اپنے ننگے بدن سے مدد لے، مگر یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا کہ وہ آخری حد تک ننگا ہو کر ستر پوش ہو گیا تھا۔ تصویریں بنا بنا کر وہ تھک چکی تھی۔ ایک عرصے اس کی پینٹنگ کا سامان صندوقچے میں بند پڑا تھا، لیکن ایک دن اس نے سب رنگ نکالے اور بڑے بڑے پیالوں میں گھولے، تمام برش دھو دھا کر ایک طرف رکھے اور آئینے کے سامنے ننگی کھڑی ہو گئی اور اپنے جسم پر نئے خد و خال بنانے شروع کیے۔ اس کی یہ کوشش اپنے وجود کو مکمل طور پر عریاں کرنے کی تھی۔ وہ اپنا سامنا حصہ ہی پینٹ کر سکتی تھی۔ دن بھر وہ اس میں مصروف رہی، بن کھائے پیے آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بدن پر مختلف رنگ جماتی اور ٹیڑھے بنگے خطوط بناتی رہتی۔
اس کے برش میں اعتماد تھا۔ آدھی رات کے قریب اس نے دو ہٹ کر اپنا بغور جائزہ لے کر اطمینان کا سانس لیا۔ اس کے بعد اس نے تمام زیورات ایک ایک کر کے اپنے رنگوں میں لتھڑے ہوئے جسم پر سجائے اور آئینے میں ایک بار پھر غور سے دیکھا کہ ایک دم آہٹ ہوئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، ایک آدمی ہاتھ میں چھرا لیے منہ پر ٹھاٹا باندھے کھڑا تھا، جیسے حملہ کرنا چاہتا تھا، مگر جب وہ مڑی تو حملہ آور کے حلق سے چیخ بلند ہوئی۔ چھرا اس کے ہاتھ سے گر پڑا۔ افراتفری کے عالم میں کبھی ادھر کا رخ کیا، کبھی ادھر کا، آخر جو رستہ ملا اس میں سے بھاگ نکلا۔ وہ اس کے پیچھے بھاگی، چیختی پکارتی، ٹھہرو، ٹھہر، میں تم سے کچھ نہیں کہوں گی، ٹھہرو، مگر چور نے اس کی ایک نہ سنی اور دیوار پھاند کر غائب ہو گیا۔ مایوس ہو کر واپس آئی۔ دروازے کی دہلیز کے پاس چور کا خنجر پڑا تھا۔ اس نے اسے اٹھا لیا اور اندر چلی گئی۔ اچانک اس کی نظریں آئینے سے دوچار ہوئیں۔ جہاں اس کا دل تھا وہاں اس نے میان نما چمڑے کے رنگ کا خول سا بنایا ہوا تھا۔ اس نے اس پر خنجر رکھ کر دیکھا، خول بہت چھوٹا تھا۔ اس نے خنجر پھینک دیا اور بوتل میں سے شراب کے 4-5 بڑے گھونٹ پی کر ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ وہ کئی بوتلیں خالی کر چکی تھی، کھایا کچھ بھی نہیں تھا۔ دیر تک ٹہلنے کے بعد وہ پھر آئینے کے سامنے آئی۔ اس کے گلے میں ہزاربند نما گلابند تھا جس کے بڑے بڑے فندنے تھے۔ یہ اس نے برش سے بنایا تھا۔ دفعتاً ایسا محسوس ہوا کہ یہ گلوبند تنگ ہونے لگا ہے، آہستہ آہستہ اس کے گلے کے اندر دھنستا جا رہا ہے۔ وہ خاموش کھڑی آئینے میں آنکھیں گاڑے رہی جو اسی رفتار سے باہر نکل رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کے چہرے کی تمام رنگیں پھولنے لگیں۔ پھر ایک دم سے اس نے چیخ ماری اور اوندھے منہ فرش پر گر پڑی۔ تو یہ افسانہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوا اور یہ جو ان کا فہرست تھا اطہر پرویز کا، یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اوکے، اب ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔